फेडरल मिनिस्ट्री में ऐसा जी मुझे कोई चिट्ठी दिखा दे जिस पे लिखा हो कि आपको फीडर बंद करने की इजाज़त है। शहरों में ये होता है कि जब कोई घर बिजली का बिल नहीं देता आप उस घर की बिजली काट देते हो या उसका मीटर ले जाते हो या तारे ले जाते हो। शहरों में आपने अभी देखा कि फीडर बंद हो। हमारे इलाकों में इन्होंने सबको सजा दी है, कलेक्टिव सजा, जो गजा में हो रहा है, जो रफा में हो रहा है कि बेशक 300 लोग बिल दे रहे हैं। थेफ्ट भी तो आपका इतना ज्यादा तो बता है, लॉसेस की तो जो थेफ्ट करता है उसकी बिजली काट दो, उसकी तारे काट दो, उसके कुंडे हटा दो, उसका मीटर हटा दो। कौन मना कर रहा है उनको? कोमिंग ऑपरेशन करो, पुलिस को लेके आओ। वो कहते हैं मीटर नहीं लगाने देते आप लोग, बिल्कुल खुला मीटर सारे जनरल मुशर्रफ के लोगों ने उतारे थे उस जमाने में। क्यों? कि जब 200 का बिल आता था कोई नहीं दे सकता था तो फौज कोमिंग करती थी मुशर्रफ की, तब तुम्हें मार्शल लॉ था। हमारे मीटर्स अभी भी वो मीटर्स पड़े हुए हैं पेस्को में, पेशावर में गई हूं मैंने, देखे लाखों की तादाद में पड़े हुए। हम लोगों ने तो 5-5 हज़ार दे के मीटर्स लगा दिए थे। मैंने कहा वॉटन पार्क को कि अगर आप मुझे एक चिट्ठी दिखा दें कि यू हैव द परमिशन टू शट दीज फीडर्स, मैं चुप हो जाती हूँ। मुझे चिट्ठी दिखाएं। मैडम वर्बल ऑर्डर्स ऊपर से आते हैं, ऊपर कौन है एक अल्लाह के अलावा जी, वो ऊपर से परमिशन नहीं है। फिर भी आप मेरी पूरी बात एमएलएस एमपीएस चले जाएंगे, जाके मॉब लेके चले जाएंगे। नहीं मैं 10 लोग नहीं आप गए ना, मैं तो कहता हूँ 4 लोगों का भी मॉब होता है। अगर आप बाय फोर्स जाके अनऑथराइज्ड एंट्री करेंगे, वो आपके दूसरी जगह पे मॉब्स गए हैं। सर अगर मैं बात पूरी कर दूं, मुझे क्लियरली कहा गया है पॉलिसी मेकर्स ने कि हमें ऊपर से ऑर्डर आया कि केपी को सजा देनी है, खान को वोट देने की। मैं उस बंदे का नाम नहीं लूंगी, बट मुझे कहा गया कि हम मैडम कुछ नहीं कर सकते आपके लिए, आप कानून वानून छोड़े। मैंने हाई कोर्ट में केस किया हुआ है। नोबडी सेड एडीसी डीसी कमिश्नर इलेक्टेड एमएनएस इस बेसिस पे जाके जो मर्जी सरकारी तहसील में जो मर्जी कर लें। नॉट एट ऑल। आप तो जस्टिफाई कर रहे हैं। तो आप तो बात ही नहीं सुन रहे मेरी। चिट्ठी आई है चीफ मिनिस्टर की डेप्यूटी कमिश्नर को, असिस्टेंट कमिश्नर को कि आप जाएं एमएनएस के साथ और आप फीडर्स खोलें। मैं एसी डीसी पुलिस सबको लेके गई हूं, मॉब नहीं लेके गई। दैट इज नॉट हिज अथॉरिटी, वो चीफ मिनिस्टर की अथॉरिटी नहीं है। दैट इज बिटवीन हिम एंड फेडरल गवर्नमेंट, दैट्स नॉट बिटवीन मी। ये क्या बात कर रहे हैं? इग्नोरेंस ऑफ लॉ। नो नो नो, आप एक लॉ मेकर हैं और आप मुझे कह रही है इग्नोरेंस ऑफ लॉ मेरा डिफेंस है। कौन सा लॉ? जो आपका लॉ है, जो नेशनल लॉ में फीडर बंद करने की इजाजत नहीं है। लॉ में ये इजाजत तो बिल्कुल ही नहीं है कि मैंने जाके 10 बंदे जाके डीसी तो खोल सकते हैं ना, पुलिस तो खोल सकती है ना। नहीं पुलिस भी नहीं खोल सकती, खोल सकती वेबडा और वो डिपार्टमेंट खोल सकता खोला है ना, वाबडा ने खोला। नहीं बंदूक रख ले सर पे, बंदूक नहीं थी। आपके लोगों के वीडियोस चल रहे हैं, अभी भी चल रहे हैं साथ, जिन्होंने नारे मारे फखर से हमने। मेरे लोग नहीं थे, मेरे लोग कभी ऐसा काम नहीं करते। मेरे का मतलब आपकी पार्टी के लोग तो थे ना, आपके एमएनएस थे, आपके एमपीएस थे। हल्के के जिम्मेवार हूं मैं, सारे पाकिस्तान के जिम्मेवार नहीं है। ये अच्छा है, जिस वक्त बात सारों पे आए उस वक्त अपने आपको लगा कर लिया। अब वैसे हर बात में हम जहां पे सीधा आ रहा है उसमें आप साइड पे हो गई। एक मिनट, कल दैट्स अ वेरी कन्वीनियंट सुने तो सही लीगल स्टांस। सर जी, अली अमीन उस दिन बोला कि गवर्नर को बोलो कि अगर तुमने कोशिश भी की गवर्नर आज की मैं गवर्नर हाउस पकड़ लूंगी। क्या मैं उस स्टेटमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल हूं? बिल्कुल। इस मुल्क में ये एक ट्रेंड बन गया कि हर बंदा, मैं बिल्कुल इस कलेक्टिव लोड शेडिंग के खिलाफ हूँ, बिल्कुल गर्मी का बुरा हाल हुआ, बट दैट्स अ सेपरेट इशू। लेकिन वो ये जस्टिफाई नहीं करता कि आप लोग जत्थे लेके चले जाएं और खोल दें और फिर कहीं बाद में ठीक है, फिर तालिबान भी ठीक थे, आते थे जत्था लेके आते थे, शहर कब्जा कर लेते थे, अपना कानून लगा लेते थे। रिलेटिव डिग्रीज में होता है ना, लेकिन प्रिंसिपल वही है, जिसके पास ताकत है वो भी ताकत दिखा दे। मालिक साहब आपकी हर आर्गुमेंट सही है, बस इसमें थोड़ी सी कमजोरी है। आपका एमएनए या एमपी जाके मुझे फिर कराची में भी फीडर खोल के दिखाए ना मुझे, और पंजाब में भी फीडर बंद हो रहे हैं, खोल के दिखाए। कराची में तो लोग शुक्र करें कि बोरी से बच जाते हैं, वो तो जर्नलिस्ट को मार देते तो ऑर्डिनरी आदमी को छोड़ देते। बात है ना, फिर नहीं ऐसी बात नहीं है। इसको जरा कानूनी बात करते। देखिए, अगर कानून में मुझे आइन कहता है कि मैं बना सकती हूँ एक पॉलिटिकल पार्टी, उसका एक सिंबल होगा और मैं जाऊंगी, मैं जलसे कर सकती हूँ, लेकिन डीसी इस्लामाबाद कहता था कि जी मैं आपको जलसा नहीं करने देता। अब डीसी इस्लामाबाद सुपीरियर है कि कानून जो लिखा हुआ सुपीरियर है? नहीं, आप अदालत में जाएंगी और आप कहेंगे इस डीसी को सीधा करें। हाउ डेयर आप जाके डीसी को दफ्तर से घसीट के बाहर नहीं निकाल सकते। बिल्कुल सही है, बिल्कुल ठीक है। तो एग्जैक्टली यही हुआ। अली अमीन ने फेडरल गवर्नमेंट से बात की, हमें ऑर्डर पास किए इन राइटिंग कि क्योंकि फीडर का बंद करना इलीगल है, इसलिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो फेडरेशन की है, डीसी एसी कमिश्नर भी फेडरेशन का है। ये मैं आपको बता, मालिक साहब आप तो इससे ज्यादा स्मार्ट है ना, बात तो सुन लें। अगर फेडरल गवर्नमेंट के ऑफिसर्स जा रहे हैं और फीडर्स खोल रहे हैं मेरे साथ, अगर फेडरल गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज पुलिस वाले मेरे साथ जा रहे हैं खोल रहे हैं, लेकिन पॉलिटिकल लीडरशिप साथ है, क्या ये मतलब ये बदमाशी है? पुलिस केपी की पुलिस थी, फेडरल गवर्नमेंट की पुलिस नहीं। डीसी तो फेडरल गवर्नमेंट का था। नहीं वो तो फिर विद अ गन टू द हेड तो कुछ नहीं होता। कोई गन नहीं गया था, कोई गन नहीं गई थी। नहीं
یہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں یہ انہوں نے ایک ڈرامہ کیا ویڈیوز ہیں ہے. آپ کے ایم تو پیز ہو ایم نا. ایل ایز ان کی منتیں کر رہے کیا فرق ہیں. پڑتا ہے؟ بعد میں اگر انہوں نے اپنے مرضی سے کیا تھا تو ان لوگوں نے پھر درخواستیں ویڈیوز آپ نے سن دیکھی لیں. ہے نا. پھر ان لوگوں نے درخواستیں کیوں دی انہی آفیسرز نے کہ جی پرچے کریں ان لوگوں کے خلاف جو پرچے نہیں ہو کوئی رہے. نہیں کٹا. نہیں کٹا رہا بیکاز آپ لوگوں نے بدماشی کی ہوئی ہے وہاں پہ. نہیں بھی کاٹ سکتا سر پرچہ. جی میری گل سن لیں. دیکھیں جب ہم قانون پہ کام کرتے ہیں تو وہ بھی بدماشی ہے, نہیں بھی کرتے تو بدماشی. وی کانٹ ون, وی گیو اپ. ٹھیک ہے آپ کے سامنے. لیکن یہ میری بات سن لیں. نہ یہ بات سن لیں. دیکھیں اگر فیڈرل گورنمنٹ کا امپلائی, اس کو ایک آرڈر آتا ہے چیف منسٹر سے جو صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ ایک اللیگل کام کیا, انہوں نے فیڈرز بند کیے ہیں. اب خواجہ آصف کے کہنے سے یا منسٹر کے کہنے سے کوئی اللیگل بات لیگل نہیں ہو جاتی. مجھے ایک چیز بتائیں آپ. جی جی ابھی بریک کے اندر آپ کو فون آیا جنید صاحب. جی اینڈ میں نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ ان سے پوچھ لیں. انہوں نے بھی شاید آپ کو یہی کہا ہے پشتوں میں کہ مجھے نہیں بلایا کسی نے, جمعرات کو نہیں بلایا. اگر آپ کو نہیں بلایا, اگر جنید کو نہیں بلایا انہوں نے شہریار صاحب کو نہیں بلایا, تو پھر خان صاحب کے پاس یہ کوئی جو دوسرا گروپ ہے خود ہی تو کوئی ڈسینٹنگ گروپ تو نہیں پیش کر دے گا کہ جی یہ 3 تھے, یہ 4 یہ آئے ہیں. خان صاحب تو ہوتا نا, ان کو کیا پتا. دیکھیں پارٹی کے انٹرنل میٹرز پہ میں ایک حد تک کی کامنٹ کر سکوں, پر آپ کو یہ بتا دوں کہ جس دن خان صاحب جیل سے نکلیں گے آپ دیکھ لیں گے کہ دھڑے کون تھے, کیا چاہتے تھے اور کس طرح چاہتے تھے. میرے بھی اس کچھ کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, آپ دیکھ لیں گے. اس وقت جنگ چل رہی ہے سیکرٹری جنرل اور چیئرمین کے عہدے کے لیے. Not that I know. مطلب مجھے کون بتائے گا یہ بات. آپ ڈسینٹنگ گروپ ہیں, مطلب کس نے کہا ڈسینٹنگ گروپ ہے؟ اتنی معصوم بھولی کیوں بن جاتی ہیں آپ کو جیسے کچھ پتہ ہی نہیں ہے. اگنورنٹ ہوں, معصوم نہیں ہوں, اگنورنٹ ہوں, انفارمیشن نہیں ہے That میرے is a پاس. sin also. Absolutely. لیکن کریں کیا. دیکھیں مجھے جو خان نے آرڈرز دیا جب ہم لاسٹ ٹائم جیل گئے, راندانا you're in charge of unity. I said, sir, are you joking? Don't you know me? میں تو لڑاکا ہوں. یہ عمر بھائی بیٹھے ہوئے, یہ روف بھائی, میں ان سے کتنا لڑتی ہوں despite that huge gash in his cheek. پوچھیں ان سے. کہتے جی سر یہ تمہارا سر کھا جاتی ہے. بیکاز ایسے کچھ چیزیں سر جو بہتر ہونی چاہیے کچھ اس طرح نہیں چاہیے. کہتا ہے ٹھیک ہے آئی لیف والے کے ساتھ نکلو. میں نے کہا سر میں تو ان کی سینٹرل فوکل پرسن ہوں. اسی ہفتے داؤد شاہ ہمارے ساتھ بیٹھا ہوا تھا جو بلوچستان کی پی ٹی آئی کا ہیڈ ہے. ہم سندھ پہنچے, اگلے ہفتے ہم حلیم عادل شیخ کے ساتھ بلوچستان پہنچے. کیا آپ کا چیئرمین پنجاب سے آ سکتا ہے تاکہ تاثر ختم ہو؟ بالکل آنا چاہیے, کوئی حرج پٹھانوں کی پارٹی بن گئی ہے. نہیں دیکھیں لیڈر آف اپوزیشن از فرام پنجاب, پارلیمنٹری پارٹی لیڈر, ڈیپیوٹی پارلیمنٹری لیڈرز آر بوتھ فرام پنجاب. ہم اس پہ کوئی ریجیکشن نہیں. کیوں ہوگا؟ احمد چٹھا نے بیچارے تو گولیاں کھائی تھی خان کے ساتھ وزیر آباد میں. آپ کو یاد ہے کہ لاسٹ ٹائم ورلڈ کپ میں نمبر 2 ٹیم کون تھی؟ نمبر 2 کسی کو نہیں یاد ہوتا, نمبر 1 ہی یاد ہوتا ہے. نمبر 1 سرتاج ڈی جی خان سے ہے. میں نے یا آپ کے چیئرمین ہے, یا آپ کا سیکرٹری جنرل ہے, دیکھیں نا یا آپ کی اگر آپ پٹھان رن دیں گے. نہیں یہ آپ میں پوچھ رہا ہوں, 2 اعتراض ہیں. پنجابیوں کو اعتراض ہے, جو آپ کے پٹھان دوست ہیں وہ ان کو اعتراض یہ ہے کہ 3 بندے چلا رہے ہیں ان پٹھانوں کے اندر بھی, وہاں بھی وائڈر سرکل نہیں ہے. اگین دیکھیں مالک صاحب دونوں دکھی ہیں. اب کمیٹیز والی بات کرتے, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے نون ہو, چاہے پی ٹی آئی ہو, کمیٹی چیئرمنشپ ہمیشہ سینئر موسٹ کو ملتی ہے. اٹ ڈزنٹ میٹر کس صوبے سے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ صوبائی بیسس پہ سیٹس دی جا رہی ہیں. تو اگر کوئی آبجیکشن کرتے ہیں, آبجیکشن میں کوئی برائی نہیں ہے. یہ نون میں بھی ہو رہا ہے, پیپل میں بھی ہو رہا ہے. میرے بہت سارے دوست ہیں نون پیپل میں جنہوں نے ڈکلائن کر دی پارلیمنٹری سیکرٹری سیٹس بیکاز ان کو چیئر پرسن شپ نہیں ملی, چیئرمین شپ. یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. ہمارا ذرا زیادہ ہو جاتا ہے جیسے خان سے ڈسٹریکشن کرنی. آج اقوام متحدہ نے کہہ دیا کہ خان صاحب کی اللیگل آپ نے اس کو بند کیا ہوا ہے. اگر اقوام متحدہ نے کہتے دنیا کے تمام ممالک جس میں امریکہ اور یورپ بھی بیٹھا ہوا ہے, آپ سوچیں ہمارے منہ پہ کیا رہ گیا. اس پہ کوئی ٹی وی اسٹیشن بات نہیں کرتا. اقوام متحدہ کی تو ہمارے بھی زور چلتا ہے, جہاں دنیا میں جو ہو رہا ہے وہاں پہ پہلے پی ٹی آئی نے جی امریکہ کے کانگریس کو خریدا تھا, اب ہم نے باقی باتیں تو آپ نے سن لی. تھینک یو ویری مچ سدھارا فار بینگ ود اس. آئی تھنک یہ بڑا انٹرسٹنگ دیکھنے کا ہوگا کہ جمعرات کو جو خان صاحب نے کہا ہے کہ میں نے دونوں گروپس کو بلا لیا, وہ دوسرا گروپ ہے کون؟ ایک گروپ تو آپ کے سامنے ہے, وہ تو شبلی صاحب ہیں اور جو کرنٹ لیڈرشپ ہے, یہ ایک گروپ ہے, چیئرمین صاحب ہیں. دوسرے گروپ کے جو 3 لوگ ہیں جن کا پتہ ہے کہ 3 گروپ کے لوگ ہیں, یہ ہیں جو معصوم ہیں, ان کو پتہ کچھ نہیں ہے, بھول جاتی ہیں, اگنورنٹ ہیں, واٹ ایور. یہ ہیں شہریار آفریدی ہیں, جنید صاحب بڑے امپورٹنٹ ان کے ممبر ہیں, 3 ٹائم MNA ہیں, از گاٹ اے مین آف اے اسٹرانگ ریپوٹیشن اینڈ ایوری تھنگ. ان تینوں کو نہیں پتا تو پھر بلایا کس کو ہے؟ دیکھنا یہ ہے کہ گیم کس کے ساتھ ہو رہی ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ گیم ہو رہی ہے, خان صاحب کے ساتھ گیم ہو رہی ہے, اور اگر گیم ہو رہی ہے تو کس کے کہنے پہ ہو رہی ہے, دیکھیں گے اینڈ دین وی ڈسکس اٹ.